नाजरीन, भारत ने पाकिस्तान पर ऐसा वार कर दिया है जिसने हर तरफ तबाही और बर्बादी मचा दी है। गांव के गांव वीरान हो गए हैं। भारत के इस हमले को ऑपरेशन सिंदूर से बड़ा हमला करार दिया जा रहा है। ऑपरेशन सिंदूर में सिर्फ चंद लोग शहीद हुए और थोड़ा बहुत इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचा, लेकिन अब हलाकतों की तादाद भी सैकड़ों में है और नुकसान का तो कोई अंदाज़ा ही नहीं। कुश्तों के पुश्ते लग चुके हैं और सूरत हाल इतनी गंभीर है कि फौरी तौर पर फौजी दस्तों को मुतहरक होना पड़ा। पाक फौज मौके पर पहुंच चुकी है और हालात को कंट्रोल करने की भरपूर कोशिशें जारी हैं। भारत ने इस हमले में पाकिस्तान के कई शहरों को अपनी लपेट में ले लिया है। इंडिया के इस वार के नतीजे में पाकिस्तान के कौन कौन से इलाके मुतासिर हुए, किन मकामात को नुकसान पहुंचा, और इस सब पर इस वीडियो में तफसीली डिस्कशन करेंगे। दोस्तों, दोनों हरीफ मुल्कों में बढ़ने वाली कशीदगी इस वक्त अपनी इंतहा को छू रही है। पाकिस्तान और भारत एक बार फिर मुकम्मल जंग की तरफ बढ़ सकते हैं। इन दोनों मुल्कों को जंग से रोकने के लिए एक बार फिर अमेरिका मुतहरक है। अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा मार्क रूबियो ने पाकिस्तान का दौरा करने का ऐलान कर दिया है। मार्क रूबियो ने पाकिस्तान आने की खबरें आलमी तवज्जो का मरकज़ बनी हुई हैं। सिफारती सतह पर जहां इस्लामाबाद में गैर मामूली सरगर्मियां जारी हैं, वहीं खित्ते में एक और बड़ी पेशरफ्त सामने आई है। पाकिस्तान और ईरान ने मुश्तरका दुश्मन की मंजी ठोकने का फैसला कर लिया है। फील्ड मार्शल आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर और ईरानी कमांडर मेजर जनरल अब्दुर्रहीम मौसवी के दरमियान अहम राब्ता हुआ है, जिसमें दोनों ममालिक ने सरहदी इलाकों को दहशतगर्दी से पाक करने पर मुकम्मल इत्तफाक किया। बलूचिस्तान में कलअदम तंजीमों के खिलाफ दोनों मुल्क मिलकर कार्रवाइयाँ करेंगे। जनरल अब्दुर्रहीम मौसवी ने दो टोक लफ्ज़ों में ऐलान किया कि दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए पाकिस्तान के साथ ताउन करेंगे। ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान भी आइंदा चंद दिनों में शंघाई सरबराही इजलास में शिरकत के लिए जा रहे हैं, जहां वो पाकिस्तानी क़यादत से मुलाकात करेंगे, जिससे खित्ते में नई सिफारती सफबंदियाँ जन्म लेने का इम्कान है। दूसरी जानिब चीन ने ऐसा ज़ोरदार धमाका किया जिसने न सिर्फ दिफाई मैदान में तहलका मचा दिया बल्कि दुश्मन के होश उड़ा दिए। चाइना ने रडार को धोखा देने वाली नई टेक्नोलॉजी तैयार कर ली है, जिससे अब एयर डिफेंस की दुनिया बदलने जा रही है, क्योंकि चीन के तैयार करदा एवेक्स तैयारे दुश्मन के रडार से बासानी ओझल रहकर कार्रवाइयाँ कर सकेंगे। ये हैं वो बड़े वाक़यात जो खित्ते को एक नए मोड़ पर ले आए हैं। सवाल ये है कि भारत के इस ताज़ा हमले के बाद हालात किस रुख जाएंगे और पाकिस्तान सफारती महाज के साथ साथ दिफाई मैदान में किस हिकमत अमली का इंतखाब करेगा। नाजरीन, सबसे पहले जिक्र करते हैं चीन की जानिब से तैयार की गई नई टेक्नोलॉजी का, जो इस वक्त दुनिया की बड़ी खबर बनी हुई है। चीन ने रडार को चकमा देने वाली ऐसी टेक्नोलॉजी ईजाद कर ली है जिसके बाद चीनी तैयारे बासानी न सिर्फ सरहद अबूर कर सकेंगे बल्कि सरहद पार जाकर दुश्मन को टारगेट करके वापस भी आ जाएंगे। चीनी साइंसदानों ने एक ऐसी जदीद रडार टेक्नोलॉजी तैयार कर ली है जो अर्ली वार्निंग एंड कंट्रोल तैयारों यानी एवेक्स को दुश्मन के रडार से बचाने में मदद देगी। आमतौर पर एवेक्स तैयारे फ़िज़ाई जंगी हिकमत अमली में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं, लेकिन इनके ताकतवर रडार सिग्नल्स उन्हें बासानी दुश्मन के निशाने पर ले आते हैं। इस नई टेक्नोलॉजी की मदद से चीनी इंजीनियर्स ने ये जुगाड़ लगाई कि इन सिग्नल्स को इस कदर पेचीदा बना दिया जाता है कि रडार का उन्हें शनाख्त करना या उनका दुरुस्त मकाम जांचना तकरीबन नामुमकिन हो जाता है। ये सिस्टम फ्रीक्वेंसी डाइवर्स एरे के असूल पर बनी है, जिसमें हर एंटीना को हल्की सी मुख्तलिफ फ्रीक्वेंसी पर काम करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। इसकी मिसाल ऐसे दी जा सकती है कि जैसे दर्जनों गुलकार एक ही धुन में मगर मुख्तलिफ अंदाज में गाना गाएं, जिसके नतीजे में आवाज़ बिखर जाती है और उसका तयन करना दुश्वार हो जाता है। इब्तदाई तजुर्बात से साबित हुआ कि इस सिस्टम की बदौलत दुश्मन के आलात कई किलोमीटर तक तैयारी की दुरुस्त पोजीशन बताने में नाकाम रहे। ये निज़ाम हकीकी वक्त में सिग्नल को इस तरह डाल सकता है कि दुश्मन का रडार मफलूज हो जाए लेकिन दोस्त अफवाज के साथ राब्ता बरकरार रहे। इस टेक्नोलॉजी के मौसर इस्तेमाल के लिए इंतहाई ताकतवर कंप्यूटर्स और दुरुस्त हम आहंगी लाजमी है। नाजरीन, अब बात करते हैं भारत के पाकिस्तान पर किए गए हमले का। इस बार इंडिया ने पानी को हथियार बनाकर पाकिस्तान पर यलगार की है। भारत ने आबी जारहियत करते हुए पाकिस्तान की तरफ पानी छोड़ दिया। भारत की जानिब से पानी छोड़े जाने के बायस पंजाब में बहने वाले दरिया मजीद बिफर गए हैं। सियालकोट, नारोवाल, लाहौर समेत सूबे के 6 अजला में फौज तलब कर ली गई है। सैलाब ने नारोवाल, सियालकोट, कसूर, पसरूर को डुबो दिया है। कई पुल और राब्ता सड़कें बह गई हैं। दरियाई चनाब में हेड मुराला के मुकाम पर इंतहाई ज़्यादा ऊंचे दर्जे के सैलाब की सूरत हाल है। दरियाई चनाब मुराला के मुकाम पर
پانی کی آمد 7,69,000 جبکہ اخراج 7,62,000 کیوسک ہے۔ مرالہ کے علاوہ خانقی کے مقام پر اونچے درجے کی سیلابی صورتحال ہے۔ دریائے راوی میں جسٹر کے مقام پر انتہائی اونچے درجے کا سیلاب ہے۔ دریائے ستلج میں گنڈا سنگھ والا کے مقام پر انتہائی اونچے درجے کا سیلاب ہے۔ پاکستان انڈیا کی سرحد پر بہنے والے دریائے راوی میں شدید سیلابی صورتحال کی وجہ سے اس کے اطراف میں موجود علاقوں میں رہنے والوں کو سیلاب کا سامنا ہے۔ تاریخی اہمیت کے حامل گردوارہ کرتارپور صاحب کے قریب بند ٹوٹ جانے کی وجہ سے دربار میں بھی پانی داخل ہو گیا۔ شکرگڑھ کو ضلع ناروال سے ملانے والی قومی شاہراہ زیر آب آ چکی ہے۔ سکھ یاتریوں سمیت 400 کے قریب افراد پھنس گئے تھے جنہیں محفوظ مقام پر منتقل کیا گیا۔ بند ٹوٹنے کی وجہ سے یاتریوں کو ریسکیو کرنے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ این ڈی ایم اے نے دریائے چناب، دریائے راوی اور ستلج سے متعلق ایمرجنسی الرٹ جاری کر دیا ہے۔ ناظرین، یہ تو تھی سیلاب کی صورتحال۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بارش نہ ہو تو ملک میں پینے کے پانی کی قلت ہو جاتی ہے، اور اگر بارش ہو جائے تو پھر سیلاب کراچی سے کشمیر تک پورے ملک کو ڈبو دیتا ہے۔ آخر ہم ہر سال 2 سال بعد ہاہاکار مچانے کی بجائے اس مسئلے کا مستقل حل کیوں نہیں ڈھونڈتے؟ سیلاب دنیا بھر میں آتے ہیں، لیکن وہاں کی حکومتیں اپنی بساط کے مطابق پورے انتظامات کرتی ہیں۔ چین اور انڈیا سمیت بڑے ممالک میں درجنوں ڈیم بنے ہوئے ہیں جہاں وہ پانی ذخیرہ کر کے اس سے استفادہ کرتے ہیں۔ ہماری پریشانی میں جتنا ہاتھ بھارت کا ہے، اس سے زیادہ بڑی وجہ ہماری اپنی نااہلی اور پانی ذخیرہ کرنے کے انتظامات کا فقدان ہے۔ پاکستان میں صوبوں کے درمیان پانی کی تقسیم کے لیے 1991 میں بنائے جانے والے ادارے انڈس ریور سسٹم اتھارٹی کے مطابق پاکستان میں پانی ذخیرہ کرنے کے صرف 2 بڑے ذرائع ہیں، جن میں تربیلا ڈیم اور منگلا ڈیم شامل ہیں۔ ان دونوں ڈیموں میں صرف 30 دن کا پانی جمع کیا جا سکتا ہے۔ عرصہ کے مطابق پاکستان میں بارشوں سے ہر سال تقریباً 145 ملین ایکڑ فٹ پانی آتا ہے، لیکن ذخیرہ کرنے کا انتظام نہ ہونے کی وجہ سے صرف 13.7 ملین ایکڑ فٹ پانی بچایا جا سکتا ہے۔ پاکستان میں ہر سال 21 ارب روپے مالیت کے پانی ضائع ہو جاتا ہے۔ جتنا پانی سمندر میں جاتا ہے اسے بچانے کے لیے منگلا ڈیم کے حجم جتنے 3 اور ڈیم بنانے کی ضرورت ہے۔ یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ اب تک ایسے ڈیم نہیں بنائے جا سکے۔ نتیجتاً خشک سالی اور سیلاب ہمارا مقدر بنے ہوئے ہیں۔ پاکستان میں چھوٹے بڑے ڈیموں کی تعمیر کا ذکر کیا جاتا ہے، لیکن ابھی تک بیچارے پاکستانی ایسی کسی بھی پروجیکٹ کے ثمرات سے محروم ہیں۔ کالا باغ ڈیم پہلے ہی متنازع ہو چکا ہے اور اس سے متعلق سندھ یا خیبر پختونخوا کوئی بات سننے کو تیار نہیں ہوتے۔ دیا میر بادشاہ ڈیم کو لے لیں، یہ منصوبہ 1980 سے زیر غور ہے اور ابھی 2020 میں اس پر کام تیز کرنے کا اعلان کر کے دعویٰ کیا گیا ہے کہ ڈیم کی تعمیر 2028 میں مکمل ہوگی۔ اسے پاکستان کا سب سے بڑا ڈیم قرار دیا جا رہا ہے۔ اللہ کرے یہ ڈیم بر وقت مکمل ہو۔ بہرحال حکومت کو اس سے آگے کا بھی سوچنا چاہیے، کیونکہ اب ملک مزید تاخیر کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ وفاقی اور صوبائی حکومتوں کو مل کر دیا میر بادشاہ ڈیم سمیت مزید ڈیم بنانے چاہیے۔ ارباب اختیار فیصلہ کر لیں کہ کام کرنا ہے یا پھر لوگوں کو ڈبونا ہے۔ ملک میں نئے ڈیم بنانا اس لیے بھی ضروری ہے کہ یہ نہ صرف سیلاب روکنے میں مددگار ثابت ہوں گے، بلکہ پانی ذخیرہ کرنے، بجلی پیدا کرنے اور زرعی معیشت کو سہارا دینے کے لیے بھی ناگزیر ہیں۔ ناظرین، بھارت کی آبی جارحیت ہو یا سرحدی کشیدگی، پاکستان کو اس وقت صرف فوری رد عمل ہی نہیں بلکہ طویل المدتی حکمت عملی کی بھی ضرورت ہے۔ ایک طرف دشمن ہمیں کمزور کرنے کے لیے پانی کو ہتھیار بنا رہا ہے، دوسری طرف ہم اپنی نااہلی اور تاخیر کی وجہ سے اپنے وسائل کو سنبھالنے میں ناکام ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ جب تک پاکستان اپنی معیشت، انفراسٹرکچر اور دفاعی حکمت عملی کو مربوط انداز میں آگے نہیں بڑھاتا، تب تک دشمن کے ہر وار کے بعد ہمیں صرف ریسکیو اور ریلیف پر ہی اکتفا کرنا پڑے گا۔ چین کی نئی دفاعی ٹیکنالوجی اور ایران کے ساتھ بڑھتا ہوا تعاون پاکستان کے لیے حوصلہ افزا ہے، لیکن یہ سب اسی وقت فائدہ مند ہوگا جب ہم اپنی داخلی کمزوریوں پر قابو پائیں گے۔ سوال یہ ہے کہ کیا ہماری قیادت اب بھی وقتی بیانات اور سیاسی اختلافات میں الجھی رہے گی، یا پھر حقیقت میں ایسے فیصلے کرے گی جو آنے والی نسلوں کو سیلاب اور خشک سالی کے عذاب سے نجات دلا سکیں؟ یہ لمحہ فیصلہ کن ہے۔ یا تو ہم پانی کو تباہی کا ذریعہ بننے دیں گے، یا اسے اپنی طاقت، اپنی ترقی اور اپنے دفاع کی ضمانت بنا لیں۔
اللہ رب العزت پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔